चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के कंधों पर 6 गोलियां, गाड़ी के नीचे बम, काजी जा रहा है। पाकिस्तान के मुसलमानों को 7 समंदर अदारों का जिक्र है। जज्जत की जो शिकायत, लोग कौमी नजरिया, गरीब से लेके अमीर तक को। नाजरीन, मैं हूं आपका मेजबान AK आजाद, आप देख रहे हैं नवाए इंसान। नाजरीन, इस वक्त इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जो हॉट टॉपिक बना हुआ है, जो कारकुनों के, जो पाकिस्तान में शऊर रखने वाला तबका है, जो इस पर बात करता हुआ दिखाई दे रहा है, वो सबसे सरे फहरिस्त 6 जजों वाला मामला है। एक तरफ तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फैसला ये किया है कि हम उस पर रिटायर्ड जजों का एक बोर्ड तश्कील दे रहे हैं, जो कि ये फैसला करेगा कि ये ओवरऑल मामला है क्या। जबकि ये मामला हुकूमत पाकिस्तान को नहीं लिखा गया था, जबकि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस पर फैसला करना था। इस पर हामिद मीर, अरशाद भट्टी, साबिर शाकिर और इसके साथ साथ वकार सती के कुछ बयानात हैं, जो अल्फाज हैं जिस पर वो ये बयान दे रहे हैं। नाज़रीन, ये ओवरऑल अगर मैं पिक्चर का बयानिया आपके सामने रखता चलूं, ये हामिद मीर हो या साबिर शाकिर हो, अरशाद भट्टी हो, ये सारे एक सीनियर जर्नलिस्टों की लाइन है। तो अगर इनकी मैं रुदाद आपके सामने रखूं, वो मेरे ज़हन में एक और पिक्चर नजर आती है कि पाकिस्तान बनने से पहले मौलाना अबुल कलाम आजाद ने कहा था, अगर जना अपनी हटदर्मी पर अटके रहे तो पाकिस्तान के मुसलमानों को 7 समंदर पार बैठा हुआ अंग्रेज यहाँ पर अपने मुसल्लत सफेद चमड़ी वाले काले अंग्रेजों के जरिए से लूट कर उनके चमड़ी अधेड़ कर खा जाएगा और हिंदुस्तानी मुसलमानों को हिंदू बुनिया लूट घसूट कर खाता रहेगा। नाजरीन, ये मुझे मौलाना अबुल कलाम आजाद की वो बात आज सच्ची साबित होती दिखाई दे रही है। इसके साथ साथ मैं सवाल करता हूं कि फिर दो कौमी नजरिया कहां गया, किधर गया दो कौमी नजरिया, जिसकी बुनियाद पर आपने ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाया था, जिसका मकसद था कि यहाँ पर अदल होगा, यहाँ पर इस्लामी निजाम नाफज होगा, यहाँ पर तो एक गरीब से लेके अमीर तक को इंसाफ मिलना दरकिनार हो गया है। नाज़रीन, 6 जजों का मामला है। आप कह रहे हो कि हमने आज से 76-77 साल पहले ये पाकिस्तान अमन के लिए इस्लाम के नाम पर बनाया था, तो मौलाना अबुल कलाम आजाद यहाँ पर सच्चे होते दिखाई दे रहे हैं। इस हवाले से हामिद मीर ने ये जो 6 जजों का मामला है, इस पर क्या कहा, आइए हम उसी से आगाज करते हैं। नाज़रीन, फर्स्ट वन, हामिद मीर ने अपने कैपिटल टॉक में चेयरमैन PTI को, बैरिस्टर गौहर को दावत दी। उसमें क्या बात होती है? उसमें बात ये होती है कि बैरिस्टर गौहर साहब कहते हैं, पहली बात ये है कि खत हुकूमत को नहीं गया, जज्जत की जो शिकायत है वो हुकूमत के ही खिलाफ है, जिन अदारों का जिक्र है वो हुकूमत के मतहत है। ये एक मुकम्मल चार्जशीट है जिसको सुप्रीम कोर्ट ने ही देखना है, ना कि हुकूमत एक रिटायर्ड जज का कमीशन बना दे। हम इस कमीशन से मुतमिन नहीं है, हुकूमत का इससे कोई अमल दखल नहीं होना चाहिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर साहब का यह बयान था। इसके साथ हामिद मीर ने इत्तेफाक किया, उन्होंने कहा कि हाँ ऐसा ही होना चाहिए। इसके साथ साथ नाज़रीन, अगर मैं बात करता चलूं, वो ये है कि साबिर शाकिर गो के इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बयानबाजी कर रहे हैं। ये मसलसल एक तरफा बयानबाजी हो रही है और ये मुल्क से भी बाहर बैठे हुए हैं। उन्होंने एक ट्वीट में लिखा, वो कहते हैं काजी जा रहा है। अब ये आने वाला वक्त ही फैसला करेगा काजी जा रहा है या नहीं। इसके साथ साथ नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूं, वकार सती साहब पंजाब बार काउंसिल की जो प्रेस रिलीज है उस पर 2-4 लाइनें लिख के एक ट्वीट कर रहे हैं। लाइनें क्या है? एस्टेब्लिशमेंट भी कौमी इदारा है, इस पर इल्जाम लगाना इतना आसान हो गया है कि जो भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट बात करता है वो रातों रात मशहूर हो जाता है। इस पर संजीदगी के साथ तहकीकात करना चाहिए। इस पर शिकवा होते हैं हामिद मीर, वो क्या लिखते हैं वो भी सुने, बड़ा दिलचस्प जुमले हैं। एस्टेब्लिशमेंट पर इल्जाम लगाना सबसे मुश्किल काम है। 6 गोलियां मार दी जाती हैं, गाड़ी के नीचे बम लगा दिए जाते हैं, कोई अदालत इंसाफ नहीं देती, टीवी प्रोग्राम पर पाबंदी लगा दी जाती है, कोई अदालत इंसाफ नहीं देती, गद्दारी के झूठे इल्जाम लगाए जाते हैं और जो जर्नैल आइन से गद्दारी करता है इसे सजा देने वाले जज को पागल करार
قرار دے دیا جاتا ہے۔ یہ حامد میر وقار ستی کے ٹویٹ کا ریپلائی کر رہے تھے۔ ناظرین، یہ اوورال پکچر ہے آج اسلامی جمہوریہ پاکستان کے عدالتی نظام کی، پاکستان کے چوٹی کے صحافیوں کی، جو ہر جگہ پر اٹھتے بیٹھتے ہیں۔ قوم کے نوجوان، آپ کہہ سکتے ہیں کہ پڑھا لکھا باشعور طبقہ ان کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، وہ مایوس نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں، ارشاد بٹی صاحب نے اے آر وائی کی سکرین پر بیٹھ کر یہ کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے تھے کیا باہر میڈیا پر گفتگو کرتے رہتے ہو، کچھ لکھ کر لاؤ۔ اب جناب لکھ کر لائے ہیں، اب آپ کا اور آپ کے گھر کا امتحان ہے۔ ارشاد بٹی صاحب نے یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے کندھوں پر ذرا کڑا وزن، بھاری وزن رکھ دیا ہے۔ چیف جسٹس صاحب کو ثابت کرنا پڑے گا کہ انہوں نے یک طرفہ فیصلے ماضی کی طرح کرنے ہیں، یا کہ انہوں نے فیصلہ عدل و انصاف کو سامنے رکھتے ہوئے دینا۔ اگر تو انہوں نے یک طرفہ فیصلہ دیا تو ماضی کی ساری تاریخ ان پر یہ گندلا پانی ڈیل دے گی، چونکہ یہ ایک ساری تاریخ بن رہی ہے۔ تاریخ کبھی کسی کو معاف نہیں کرتی، کوئی سچا ہو جھوٹا ہو، تاریخ سامنے پلٹ دی جاتی ہے۔ جس طرح سے ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ چند دن پہلے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی کورٹ نے ہی لیا، تو 45 سال بعد اگر وہ فیصلہ آ سکتا ہے تو آج سے 45 سال بعد چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب، آپ بھی ہو سکتا ہے اس دنیا میں، میں بھی اس دنیا میں ہوں یا نہ ہوں، لیکن یہ فیصلہ تاریخ کا حصہ بنا ہوگا۔ تو اس لیے آپ نے جو بھی فیصلہ دینا ہے سوچ سمجھ کر دیجئے گا۔ تاریخ کے اوراق میں یہ فیصلے لکھے جاتے ہیں، چونکہ آپ چوٹی کی سب سے بڑی کورٹ کے اس وقت سربراہ ہیں۔ سربراہ کی حیثیت سے 6 ججوں کا معاملہ آپ کو دیکھنا ہے۔ اگر آپ نے حکومت کی بات سنی، حکومت جس طرح سے ایک ریٹائرڈ ججوں کے حوالے سے ایک کمیشن بنانا چاہتی ہے، اگر آپ نے وہ بات مان کر ریٹائرڈ ججوں پر فیصلہ دلوا دیا، مرضی کا فیصلہ دلوا کر 6 ججوں کو فارغ کروا دیا، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ تاریخ کے اوراق میں آپ کو کون کسی اچھے الفاظ سے یاد نہیں کرے گی۔ ناظرین، یہ اوورال آج کی پاکستانی سیاست اور پاکستان کے عدالتی نظام کی اور پاکستان کے مقتدرہ کے نظام کی ایک تصویر کشی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا ابوالکلام آزاد کا سٹانس بھی رکھا ہے کہ مولانا ابوالکلام آزاد اس وقت کیا کہا کرتے تھے۔ انہوں نے جو کہا تھا آج سچ دکھائی دیتا ہے۔ اگر میرا یہ سوال ہے پاکستان کے مقتدرہ سے، اگر مولانا ابوالکلام آزاد جھوٹے تھے تو آؤ آ کے جواب دو کہ یہ ہمارا دو قومی نظریہ مضبوطی کے ساتھ کھڑا ہے۔ آ کر جواب دو کہ ہم یہ پاکستان بنانا چاہتے تھے دو قومی نظریے کی بنیاد پر، یہ ہم نے پاکستان میں اسلام کا نظام بھی نافذ کر دیا۔ اگر نہیں تو پھر بات مان لو کہ مولانا ابوالکلام آزاد اس وقت بھی سچا تھا، آج بھی ان کی قبر میں ان کی روح کو سکون محسوس ہو رہا ہوگا، اور وہ پچھتا رہے ہوں گے کاش میرے مسلمان بھائی اس وقت اس دھرتی ماں کے ٹکڑے نہ کرتے۔ اسی کے ساتھ مجھے اپنے میزبان ایک آزاد کو اجازت دیجیے۔ دیکھتے رہیے نوائل۔